मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आपकी भी से मिला देंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले ये जिक्र करेंगे कि क्या 27वीं आईनी तरमीम लाई जा रही है, क्योंकि इस किस्म की खबरें आ रही हैं हुकूमत की तरफ से भी। हुकूमत के जो जिम्मेदारान हैं, चाहे वो वज़रा हों, चाहे वज़ीर ना भी हों, हुकूमत के सीनियर लोग हों, और हुकूमत से मुराद मुस्लिम लीग नून, तो उनकी तरफ से ये खबरें सामने आ रही हैं कि 26वीं तरमीम के बाद कोई 27वीं आईनी तरमीम लाई जा रही है। इस खबर में कितनी हकीकत है, और अब 27वीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट क्यों ज़रूरी और मजबूरी हो गई है? सिर्फ हुकूमत की तरफ से ही एक मुख्तलिफ बयानात नहीं आ रहे, बल्कि मौलाना फजलुर रहमान ने भी चंद दिन पहले यही कहा कि अगर कोई और तरमीम लाई गई, 27वीं तरमीम लाई गई, तो वो इतना आसान नहीं होगा और JUIF उसको तस्लीम नहीं करेगी। तो असल हकीकत क्या है? क्या वाकई कोई 27th अमेंडमेंट लाई जा रही है? इसकी ज़रूरत क्या है? ये अचानक ज़रूरी और मजबूरी क्यों हो गई है? यक न शुद्ध दो शुद्ध कि 26वीं के बाद अब 27वीं तरमीम, और क्या क्या चीज़ें इस मुबैना 27th अमेंडमेंट में शामिल हो सकती हैं? इस पर सवालात के जवाब लेंगे। इसके अलावा 27th अमेंडमेंट तो बात की बात है, अभी जो 26th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास हुई है उसका मुस्तकबिल अपेरेंटली खटाई में पड़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में बहुत सी दरखास्तें 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ चली गई हैं, जिसमें बलूचिस्तान बार काउंसिल, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, सो मच हो के लाहौर हाई कोर्ट बार से भी ये खबर आ रही है कि शायद वो भी इस तरमीम के खिलाफ अदालत में चले जाएं। इसके अलावा मुतफरिक दरखास्तें भी इस तरमीम के खिलाफ मौजूद हैं। सो अगर ये दरखास्तें एंटरटेन हो जाती हैं तो इसको कौन सुनेगा? कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुनेगा? उस बेंच की तश्कील कब होगी? सरबराही कौन करेगा? कौन कौन उसमें शामिल होगा? ये सब बड़े अहम सवाल हैं, और ऐसे वक्त में कि जब आज नए चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी के सरबराही में फुल कोर्ट इजलास भी हुआ है। इन पर सवालात का जवाब लेंगे, और कुछ दीगर मामलात हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं सवाल जवाब के लिए, डिबेट डिस्कशन के लिए। मेरे पास सबसे पहले मौजूद हैं एहसन इकबाल साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं PMLN के, और वफाकी वजीर बराए प्लानिंग एंड डेवलपमेंट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया अपनी मसरूफियत में से वक्त निकालने के लिए। पहला सवाल, क्या 26वीं तरमीम के बाद 27वीं तरमीम भी लाई जा रही है? देखिए, अभी तक कोई 27वीं तरमीम का मंसूबा ज़ेरे गौर नहीं है। अच्छा। ना ही कोई इसके ऊपर फैसला हुआ है। 26 तरमीम जो है वो आपने देखा कि एक वसीउल बुनियाद इत्तफाक राय के साथ की गई है, और लिहाजा अभी तक कोई मेरे इल्म में नहीं है कि 27वीं तरमीम के ऊपर कोई फैसला किया गया। एहसन इकबाल साहब, आप कह रहे हैं कि 27वीं तरमीम कोई नहीं लाई जा रही, हुकूमत का मंसूबा नहीं है, तो फिर ये कन्फ्यूजन क्यों है? क्योंकि PMLN के अंदर से वजीर भी हैं और जो वजीर नहीं भी हैं, जो PMLN के दीगर अहम रिस्पॉन्सिबल शख्सियात भी हैं, उनके बयानात भी रिकॉर्ड पे आ चुके हैं कि 27वीं तरमीम की तैयारी हो रही है, 27th अमेंडमेंट लाई जाएगी। फिर कल जो वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात हुई बिलावल भुट्टो साहब की, उससे भी ये रिपोर्ट हुआ कि वहाँ पर भी इत्तेफाक हो गया कि 27वीं तरमीम लाई जाएगी। तो ये कन्फ्यूजन PMLN के अंदर, हुकूमत के अंदर क्यों है? क्या ये उसी किस्म की कन्फ्यूजन तो नहीं है जो 26वीं तरमीम लाने के वक्त पहली रात थी? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। अगर तरमीम कोई लाई जानी होती तो वो पार्टी में ज़ेरे बहस आती, और कोई भी तरमीम जो है वो किसी वक्त लाई जा सकती है जब एक इत्तफाक राय हो किसी इस्लाह के लिए। लेकिन ये आइन में तरमीम करने के लिए एक 2/3 अक्सरियत दरकार होती है, और ये तभी की जाती है कि जब कोई बहुत प्रेसिंग नीड महसूस की जाए। तो जब कोई फ़ैसला होगा तो उसका ऐलान कर दिया जाएगा। लेकिन जो अभी तक मेरे पास मालूमात हैं, कोई पार्टी में फ़ैसला नहीं हुआ कि किसी नई आइनी तरमीम को लेकर आया जाए, या कोई उस पर अभी काम पार्टी के अंदर नहीं हुआ। एहसन इकबाल साहब, ये बहुत बड़ी खबर दे रहे हैं आप, बीइंग द सीनियर मिनिस्टर, बीइंग द सेंट्रल मिनिस्टर ऑफ द कैबिनेट, और इसके अलावा आप सेक्रेटरी जनरल भी हैं PMLN के। लेकिन क्या कहीं कोई सोच पाई जाती है? क्योंकि जब 26वीं तरमीम लाई गई थी तो उस वक्त बिलावल भुट्टो ने ऐलान किया था कि MQM की कुछ तजावीज़ हैं लोकल गवर्नमेंट के हवाले से जिन पर मजीद इत्तेफाक राय अभी बाकी है, तो वो हम आइंदा लेके आएंगे। फिर ये भी खबरें आ रही हैं कि कुछ फौजी अदालतों के हवाले से कुछ मामला है जो कि मुमकिन तौर पर 27वीं तरमीम में लाया जा सकता है। तो कोई इस किस्म की सोच पाई जाती है?
ترمیم لانے کے حوالے سے حکومت میں؟ تو لوکل گورنمنٹ کی ترمیم ہے، اس پہ ہم کمیٹڈ ہیں، اور اسی لیے ایم کیو ایم نے ایک آئینی ترمیم اسمبلی میں جمع کرائی تھی اور اسے حکومت نے اپوز نہیں کیا تھا، اور اس کو اسٹینڈنگ کمیٹی کے حوالے کیا گیا ہے، اور ہم نے اس بات پر ایم کیو ایم کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کی ہے کہ ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر حکومت دیگر جماعتوں کا اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے کوشش کرے گی، اور جو ہی ہمیں اس کے لیے مطلوبہ اتفاق رائے ملے گا اور تعداد ملے گی اسے سپورٹ کرنے کے لیے، تو ہم ضرور اس کو آگے پش کریں گے۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ ابھی کوئی ہمارے پاس ایک نیا ایجنڈا ہے کہ جس کو ہم نے طے کر لیا ہے یا اس پر کام شروع کر دیا ہے، یہ قبل از وقت ہے۔ مختلف تجاویز زیر غور ہو سکتی ہیں، جیسے یہ بلدیاتی ادارے کی ایک تجویز ہے جو ایم کیو ایم نے پیش کی ہے، یا کسی اور پارٹی کی تجویز زیر غور ہو سکتی ہے، لیکن کسی پر ابھی ایسا حتمی شکل سامنے نہیں آئی کہ جس پر ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم کل یا پرسوں یا چند روز میں کوئی 27ویں آئینی ترمیم پیش کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں۔ تو کیا پی ایم ایل این کی کہیں سوچ موجود ہے فوجی عدالتوں کے حوالے سے، ملٹری ٹرائل کے حوالے سے؟ کیونکہ کل جو ملاقات ہوئی وزیر اعظم سے بلاول کی، اس میں بھی رپورٹ یہ ہوا کہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے شاید کوئی اس میں بات چیت ہوئی ہے۔ تو کوئی سوچ پی ایم ایل این کے اندر موجود ہے کہ آئندہ کوئی ترمیم لائی جائے جس میں فوجی عدالتوں کا بھی کوئی معاملہ شامل ہو؟ دیکھیے، اب میں چونکہ اس میٹنگ میں نہیں موجود تھا تو میں اس پر تبصرہ نہیں کر سکتا، لیکن جیسے میں نے کہا کہ ابھی تک کسی ایسے پارٹی کے فورم میں جس میں شریک ہوا ہوں، کوئی ایسی تجویز زیر غور نہیں آئی۔ ٹھیک ہے، تجویز آپ نے کہا کہ زیر غور نہیں ہے، لیکن کوئی سوچ پائی جاتی ہے کہ کسی موقع پہ، کسی موڑ پہ آگے جا کے کہیں کوئی ترمیم اگر لائی جائے ان فیوچر، اینی ٹائم ان فیوچر، تو پی ایم ایل این میں کوئی سوچ موجود ہے کہ فوجی عدالتوں کے حوالے سے کوئی ڈیبیٹ کروائی جائے، کوئی اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی جائے، پھر کوئی ترمیم لائی جائے؟ دیکھیے، مسلم لیگ نون کے اندر جیسے میں نے کہا کہ لوکل باڈیز کے حوالے سے ایک کمٹمنٹ موجود ہے جو ہم نے ایم کیو ایم، جو ہماری حلیف جماعت ہے، اس کے ساتھ کی تھی، اور اس کے لیے ہم مکمل طور پہ یکسو ہیں۔ اس سے ہٹ کر ابھی کوئی ایسا ایجنڈا نہ طے پایا ہے، نہ مرتب ہوا ہے کہ جس کے اوپر پارٹی میں ابھی کوئی بحث ہو یا پارٹی غور کر رہی ہو۔ جب بھی کوئی ایسی چیز آئے گی تو ہم اس کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اور آپ نے دیکھا پچھلی آئینی ترمیم بھی جو ہم نے کی ہے، اسے بلڈوز نہیں کیا بلکہ تقریباً 1-2 ماہ مؤخر کیا، ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی، اس کے اوپر براڈ بیسڈ کنسنسس کیا، پیشہ وار جو تنظیمیں ہیں وکلاء کی، ان کے ساتھ مشاورت کی، اور اس پورے جمہوری عمل کے نتیجے میں ایک براڈ بیسڈ کنسنسس ہوا جس کے ساتھ وہ آئینی ترمیم ہمیں پاس کرنے میں مدد ملی۔ تو اسی طرح مسلم لیگ نون اس بات پہ یقین رکھتی ہے کہ ہم آئینی ترمیم کو اگر تعداد بھی ہو ہمارے پاس، بلڈوز نہ کریں، بلکہ اس کے لیے ایک وسیع البنیاد تائید حاصل کریں، چونکہ یہ آئین کا معاملہ ہے۔ تو جب بھی کوئی ہماری ایسی تجویز ہوگی، اس کو ہم ایک جو جمہوری انداز ہے اس میں لے کر چلیں گے۔ ہم آئین سازی کو بلڈوز کر کے، جیسا کہ پی ٹی آئی کے دور میں جب فیٹف پہ قانون سازی ہوئی، ایک دن میں 22 قوانین بلڈوز کر کے منظور کر دیے گئے، اس طرح کی قانون سازی کو ہم صحت مندانہ نہیں تصور کرتے ملک کی جمہوریت کے لیے۔ احسن اقبال صاحب، آپ سینئر شخصیت ہیں، ذمہ دار شخصیت ہیں، پی ایم ایل این کی بھی، حکومت کی بھی، آپ نے بہت بڑی خبر دے دی کہ ایک تو حکومت کا کوئی منصوبہ نہیں ہے، حکومت نہیں لا رہی 27ویں ترمیم، اور فوجی عدالتوں کے حوالے سے بھی اس وقت پی ایم ایل این کی کوئی سوچ موجود نہیں ہے۔ اس کے باوجود کیا وجہ ہے کہ ملک میں کنفیوژن ہے؟ کیونکہ پی ایم ایل این کے دیگر لوگوں کے بھی بیانات اس میں آ چکے ہیں۔ کیا وجہ ہے؟ پی ایم ایل این کے اندر کنفیوژن ہے، حکومت کے اندر کنفیوژن ہے جو کہ ٹرانسلیٹ ہو جاتی ہے پھر ملک کے اندر کنفیوژن پہ؟ تو کیا وجہ ہے؟ ڈیبیٹ کیوں سٹارٹ ہو گئی؟ سو مچ سو کہ مولانا نے بھی کہہ دیا کہ 27ویں ترمیم ہم نہیں لانے دیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بیانات آن ریکارڈ آ گئے کہ ہم 27ویں ترمیم نہیں آنے دیں گے، بھرپور مخالفت کریں گے۔ تو یہ ملک میں ڈیبیٹ کہاں سے سٹارٹ ہو گئی؟ پی ایم ایل این کے اندر، حکومت کے اندر یہ کنفیوژن یہ ملک میں پھیل جاتی ہے۔ دیکھیے، یہ ڈیبیٹ کیوں شروع ہوئی ہے؟ میں نے صبح اخبارات دیکھے ہیں، کسی جگہ مجھے کسی لیڈر کی طرف سے، کسی ذمہ دار کی طرف سے کوئی ایسا بیان نظر نہیں آیا، نہ پرائم منسٹر کا ہے، نہ بلاول بھٹو صاحب کا ہے، نہ کسی اور کا ہے۔ یہ ساری خبریں جو ہیں، ایک بلاول بھٹو صاحب کی پرائم منسٹر سے کل لاہور میں ملاقات ہوئی، اس ملاقات کے حوالے سے ایک گیس ورک میں کہہ سکتا ہوں ہے، یا ذرائع کا نام استعمال کیا گیا ہے۔ کسی نے اس خبر کو مصدقہ طور پہ نہ اون کیا ہے نہ ریلیز کیا ہے۔ تو یہ ایک سپیکولیٹو خبر ہے کہ جو ذرائع کا نام دے کر میڈیا کے اندر چھپی ہے،
تو لہٰذا جب تک کوئی سبسٹینٹیو بات نہ ہو، کوئی ذمہ دار اس بارے میں بات نہ کرے، اس پر ہمیں زیادہ بحث نہیں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ نے کلیریفائی کر دیا اس کو۔ کچھ بات کر لیجیے 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی۔ آج جبکہ نئے چیف جسٹس کی سربراہی میں پہلا فل کورٹ اجلاس تھا، تو اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں میں، سپریم کورٹ میں خاص طور پہ بمبارڈمنٹ ہو گئی 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے خلاف پیٹیشنز کی۔ تو اگر تو یہ پیٹیشنز انٹرٹین ہو جاتی ہیں، کیونکہ بلوچستان بار بھی چلی گئی ہے، بلوچستان بار کونسل، بلوچستان ہائی کورٹ بار بھی چلی گئی ہے، خبر ہے کہ لاہور ہائی کورٹ بار بھی غالباً اس کو چیلنج کر دے، پھر عابد زبیری صاحب کی جو کہ سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار کے، ان کے پیٹیشن، ان کے علاوہ بھی 5 دیگر وکلا کی پیٹیشن۔ تو اس صورتحال میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ پیٹیشنز اگر انٹرٹین ہو گئیں تو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ریورس ہو سکتی ہے، ختم ہو سکتی ہے، کچھ سٹے آ سکتا ہے، کچھ چیزیں اس میں سے نکل سکتی ہیں عدالت سے؟ دیکھیے 26 جو امینڈمنٹ ہے وہ ایفیکٹ لے چکی ہے۔ اس کے تحت ایک طریقہ کار وضع کیا گیا چیف جسٹس کی تقرری کا۔ پارلیمان کی کمیٹی نے چیف جسٹس کے نام کا چناؤ کیا۔ ان چیف جسٹس نے اسی آئینی ترمیم کے تحت اپنے عہدے کا حلف لے لیا ہے۔ تو لہٰذا اب تو 26ویں آئینی ترمیم ایک حقیقت بن چکی ہے۔ تو لہٰذا اس پر یہ جو پیٹیشنز ہو رہی ہیں، یہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا ایجنڈا تو ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی کا ایجنڈا تو ہو سکتا ہے، لیکن اب میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی لیگل ویٹ ہے، چونکہ پارلیمان نے اپنے جو اختیار کو استعمال کیا۔ آئین سازی کرنا پارلیمان کا اختیار ہے اور اس کو سلب نہیں کیا جا سکتا، اور اس میں کوئی ایسی ترمیم نہیں جائے کہ یہ آئین کے بیسک سٹرکچر کے ساتھ متصادم ہے۔ ٹھیک۔ یہ بالکل جمہوری اور آئینی طریقہ کار جو ہے اس کے مروجہ طریقے کے مطابق ہے۔ تو اس لیے اس پر یہ کرنا کہ جی یہ ریورس ہو جائے گی، ایک سپیکولیٹو بات ہے۔ میرے نزدیک تو اب 26ویں آئینی ترمیم نافذ ہو چکی ہے اور اسی کے تحت چیف جسٹس نے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا ہے۔ تو اب اس کے اوپر پٹیشن کرنا تو ایک ایسی کھیل تماشا ہے جس کو ایک سیاسی جماعت اپنے مفاد کے لیے کر کے، ملک کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ مسلسل بے یقینی رہے اور ملک کی جو معاشی بحالی کا عمل ہے اس کو وہ روک سکیں۔ ٹھیک ہے احسن اقبال صاحب، یہ تو آپ کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، آپ کا ایک پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو ہے، ریسپیکٹ ٹو دیٹ، لیکن اگر یہ پیٹیشنز 26 امینڈمنٹ کے خلاف انٹرٹین ہو جاتی ہیں تو میرا جو سوال ہے اس کے چند کمپوننٹس ہوں گے۔ نمبر 1، اگر یہ پیٹیشنز انٹرٹین ہو جاتی ہیں تو کیا آپ کے نزدیک یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ میں جائیں گی؟ اور دوسرا کمپوننٹ یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی تشکیل کب تک ہو جانی چاہیے؟ کیا اس میں سینئر موسٹ ججز کو ہونا چاہیے؟ اس کی کمپوزیشن کس قسم کی ہونی چاہیے؟ کیا جسٹس منصور شاہ صاحب کو یا جسٹس منیب صاحب کو اس بینچ میں، آئینی بینچ میں بیٹھنا چاہیے؟ اور اگر یہ سینئر موسٹ ججز آئینی بینچ میں آ جاتے ہیں اور پیٹیشنز 26 امینڈمنٹ کے خلاف انٹرٹین ہو جاتی ہیں، پھر تو صورتحال بہت گمبھیر ہو جائے گی، گیون دیٹ کہ اب جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے، جسٹس منصور صاحب، جسٹس منیب صاحب اس وقت تک اس کمیٹی کا حصہ ہیں، دے ہیون ڈکلائن ٹو اٹ، سو جس کو ریکانسٹیٹیوٹ ابھی جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کیا ہے۔ تو خبر یہ بھی آ رہی تھی کہ جو نئی ترمیم آپ لوگ لا رہے ہیں اس میں شاید پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں بھی مزید ترمیم ہو اور 3 کے بجائے 5 ججز ہوں، تو اب وہ ترمیم نہیں آ رہی تو یہ معاملہ بھی ٹھپ سمجھا جائے۔ پہلی بات تو یہ کہ اگر کوئی آئینی پیکج کو یا آئینی ترمیم کو چیلنج کرتا ہے تو یقیناً اس پٹیشن کی سماعت آئینی بینچ ہی کرے گا، کانسٹیٹیوشنل بینچ کرے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو نیا انہوں نے پروسیجر طے کرنے کے لیے کمیٹی بنائی ہے، تو اگر وہ سینئر موسٹ جج صاحبان اس کمیٹی میں آ گئے ہیں تو انہوں نے وہ، اس کا مطلب ہے کہ اس قانون کو تسلیم کر لیا نا، جو اس وقت کہا جاتا تھا کہ یہ تسلیم نہیں کرتے یا انہوں نے اس کو علیحدہ کر لیا ہے۔ تو یہ تو ایک کامیابی ہے کہ اگر 2 سینئر موسٹ جج صاحبان اس رولز اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اندر آ گئے ہیں تو اس سے مطلب ہے کہ انہوں نے اس قانون کو تسلیم کر لیا جو پارلیمنٹ نے کی تھی۔ تو یہ تو ایک خوشائن بات ہے کہ انہوں نے تسلیم کر لیا۔ اسی لیے اور اسی طرح جو آئینی بینچ ہے اس کی تقرری کا ایک پورا طریقہ کار اس ترمیم کے اندر موجود ہے۔ اس کی روشنی میں جو جوڈیشل کمیشن ایک قائم ہوگا اور ایک ایکسپینڈڈ جوڈیشل کمیشن ہوگا، اس کے راستے سے جو تقرریاں ہوں گی تو اس سے وہ بھی جیسے چیف جسٹس کی تقرری ہوئی وہ بھی ہو جائیں گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ نظام آگے چلے گا۔ اصل بات یہ ہے کہ جو ہمیں سمجھنے کی ہے کہ اس وقت پاکستان کو امن کی اور سٹیبلٹی کی ضرورت ہے۔ ہمارے تمام معاشی اداریے بہتر اور اشاریے بہتر ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے انڈیکیٹرز جو ہیں ان کو دنیا دیکھ کے ان کی پاکستان کی رینکنگ کو اوپر کر رہی ہے۔ سٹاک مارکیٹ ہمارا ریکارڈ بنا رہی ہے تاریخ کا،
اسی طرح مہنگائی کی شرح کام ہو رہی ہے. تو اب کیا یہ جو معاشی بحالی کا عمل شروع ہوا ہے ہم نے اس کو برقرار رکھنا ہے یا اس کو پھر پنچر یا کریش لینڈ کرنا ہے؟ جس ملک کے اندر سیاسی بے یقینی پیدا ہو، سیاسی عدم استحکام ہو، وہاں سے تو ترقی پرواز کر جاتی ہے، وہاں تو پھر بربادی ہی رہ جاتی ہے پیچھے. جیسے کہ ہم نے پیچھے دیکھا ہے جو ہمارے ملک کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے 2017 میں. تاریخ شاید معاف نہیں کرے گی اس جوڈیشری کو جنہوں نے نواز شریف صاحب کو ایک کامے کے اوپر نااہل کر کے پاکستان کو ایک بدترین بحران کی طرف دھکیل دیا اور ایک سیاسی جماعت کا ایجنڈا پورا کیا جو کہ سیاست کے میدان میں نواز شریف صاحب کو مات نہیں دے سکتی تھی، اور انہوں نے عدلیہ کا کندھا استعمال کیا. اور اب پھر وہ جماعت چاہتی ہے کہ عدلیہ کا کندھا استعمال کر کے ملک میں انتشار پھیلائے، ملک میں بے یقینی پھیلائے. اب وہ اس میں کامیاب نہیں ہوں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب، فیڈرل منسٹر اینڈ سیکرٹری جنرل پی ایم ایل این ہم سے بات کر رہے تھے. پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں، اس لائیو پروگرام میں بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو احسن اقبال صاحب نے جو بہت بڑی خبر دی ہے کہ حکومت نہیں لا رہی 27ویں آئینی ترمیم ہمارے پروگرام کے ذریعے، اسی پر مزید بات کریں گے. اور 26ویں ترمیم کا مستقبل کیا ہوگا، اس کے علاوہ عمران خان کا مستقبل کیا ہے، کیا نواز شریف اب کبھی پاکستان واپس آئیں گے، ان سمیت بہت سے سوالات کے جواب لیں گے آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ابھی کچھ دیر پہلے احسن اقبال ہمارے پروگرام میں تھے اور انہوں نے یہ بڑی خبر دی کہ حکومت کا 27ویں آئینی ترمیم لانے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے. پھر کنفیوژن کیوں کریٹ ہوئی، یہ سوال بھی احسن اقبال سے کیا تو انہوں نے اس کا مدعا میڈیا پر ڈال دیا کہ میڈیا میں ذرائع سے یہ خبریں چل رہی تھیں. کیا صرف میڈیا ذمہ دار ہے؟ کیونکہ پی ایم ایل این کے اپنے بھی چند سینئر رہنما آن ریکارڈ ہیں جو کہ یہ بات بول چکے ہیں کہ 27ویں ترمیم ہر صورت میں لائی جائے گی، صرف پی ایم ایل این کے نہیں بلکہ پیپلز پارٹی کی بھی. اینی وے اسی حوالے سے اور دیگر معاملات کے حوالے سے کہ 26ویں ترمیم کا مستقبل کیا ہوگا، عمران خان کا مستقبل کیا ہے، نواز شریف کیا اب کبھی پاکستان واپس لوٹیں گے، ان سارے معاملات پہ بات کریں گے. پروگرام کے فلور کو اوپن کرتے ہیں ڈیبیٹ ڈسکشن کے لیے. میرے ساتھ موجود ہیں پی ایم ایل این سے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما، پی ایم ایل این سندھ کے پریزیڈنٹ بھی ہیں بشیر میمن صاحب، اور میرے ساتھ موجود ہیں شاہد خٹک صاحب جو کہ ایم این اے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سرکردہ رہنما ہیں اور وزیر اعلیٰ کے پی کے فوکل پرسن بھی ہیں. شاہد خٹک صاحب، ابھی احسن اقبال صاحب نے میرے پروگرام میں کچھ دیر پہلے خبر دے دی ہے کہ 27ویں ترمیم حکومت نہیں لا رہی، کوئی منصوبہ نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی یہ ویسے ہی افواہیں پھیل گئی ہیں جو کہ جس میں ظاہر کنٹریبیوشن پی ایم ایل این پیپلز پارٹی کے چند لوگوں کا بھی ہے، لیکن اب 27ویں ترمیم نہیں آ رہی. اب پاکستان تحریک انصاف مطمئن ہو جائے کم از کم اس معاملے کی حد تک. جی دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ خبر کس نے پھیلائی تھی 27 اور 28ویں کی؟ نون لیگ نے تو نہیں کیا تھا. یہ تو فیصل واڑہ کی خبر تھی کہ جی ابھی 27ویں بھی آئے گی، 28ویں بھی آئے گی. اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی جب ان معاملے میں ان کی خبریں ہوتی ہیں تو وہ غلط نہیں ہوتی. وہ جو بھی خبر ان چیزوں کے متعلق دیتے ہیں تو وہ ٹھیک ثابت ہوتی ہے. یہ دیکھیں فیصل واڑہ جیسے لوگ جو ہیں، نہیں یہ خبر تو غلط ثابت ہو گئی نا، وہ تو خیر آپ حکومت نے کہہ دیا، احسن اقبال نے کہہ دیا آج ہمارے پروگرام کہ نہیں لا رہے. جی دیکھیں وہ اس کے بعد جب اس کا کوئی موقف آئے گا، کیونکہ اس نے دی تھی بریک خبر، اسی نے بریک کی تھی. نہیں لیکن فیصل واڑہ نے تو ترمیم نہیں لانی نا، ترمیم تو حکومت نے لے کے آنی ہے، نمبرز تو حکومت نے پورے کرنے ہیں. فیصل واڑہ حکومتی ممبر نہیں ہے، حکومت کا ممبر ہے، شاید پوری حکومت ہے اس ٹائم فیصل واڑہ. یس نہیں اگر آپ فیصل واڑہ کو اتنی اہمیت دے رہے ہیں تو یہ اب آپ کی چوائس ہے. اہمیت نہیں دے رہے لیکن ان کو جہاں سے فیڈ کی جا رہی ہیں چیزیں نا، کہاں سے فیڈ کی جا رہی ہیں بس وہ آپ کو بھی پتہ ہے، پوری قوم جانتی ہے. یہ بھی آپ لوگوں کا یا تو وہم ہو سکتا ہے یا آپ لوگوں کی پرسپشن ہو کس سکتی پارٹی ہے. کے سینیٹر ہے ویسے؟ آزاد منتخب ہوا. کیسے آزاد ہوتے ہیں یہ آپ بتائیے آزاد کیسے؟ نہیں آپ سے میں پوچھ رہا ہوں. نہیں یہ آپ بتائیے کون سی آزاد پارٹی نے ان کو ووٹ دیا تھا؟ ساری پارٹیوں نے کم از کم ووٹ دیا، بس پیپلز پارٹی نے بھی، نون نے بھی، ایم کیو ایم نے بھی، اور غالباً باپ نے بھی دیا شاید. تو بس وہ اصل میں امیدوار جو ہے وہ باپ. میں نے کہا نا کہ آپ کا واہمہ، آپ کا پرسیپشن ہو سکتا ہے، لیکن احسن اقبال صاحب بڑے سینئر منسٹر ہیں، رسپانسبل منسٹر ہیں. اختیار نہیں ہے ان لوگوں کے پاس، یہ بے اختیار ہے ان کو وزیر اعظم سے لے کے. نہیں تو آپ لوگوں کو ابھی بھی اطمینان نہیں ہے کہ 27ویں ترمیم نہیں آ رہی؟ جی دیکھیے 27 لاتے، 28 لاتے، 29 لاتے. جی دیکھیے ہمارا بڑا کلیئر ہی موقف ہے ان ترامیم کے حوالے سے. ایک تو یہ کہ جس طریقے سے مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادیوں کی گورنمنٹ آئی، پوری قوم جانتی ہے کہ یہ فارم 47 کی ذریعہ ہے. ان کے پاس عوامی کوئی مینڈیٹ نہیں ہے، عوامی ان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے. ان کے ہر دور میں ایک چیز رہی ہے کہ تمام ادارے جو ہیں وہ ان کے گھر کے، وہ میں لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا کہ وہ ان کے گھر کی لونڈیاں ہوں ایک قسم سے، میں ایسا کہہ دیتا ہوں. جی دیکھیں جب یہ آئے انہوں نے جس بندے کو ایکسٹینشن دی ہے ان کے گلے پڑی ہے.
जिन लोगों को इन्होंने चीफ जस्टिस लगाने में तहरीकें चलाई है, इनके गले पड़ी है। आप लोग तो चीफ जस्टिस साबिका काजी फायजा के खिलाफ भी कैंपेन चला रहे थे कि वो एक्सटेंशन लेना चाहते हैं। हम चला रहे थे। गलत हो गई ना आपकी, तो माजरत तो करें उस पे। जी देखिए, नहीं माजरत तो करें उसने डिनाई भी तो नहीं किया था ना हमें। आप सर वो कई बार डिनाई कर चुके थे ऑन रिकॉर्ड काजी फायजा साहब कि मैं नहीं लूंगा एक्सटेंशन। आप प्रोग्रामात मीडिया वाले नहीं करा रहे थे कि जी 3 चीजें लेके आ रहे हैं, एक्सटेंशन ला रहे या आईनी बेंच ला रहे हैं। मेरे सामने बैठ के तो आप मेरे प्रोग्राम के बारे में ही बात कर सकते हैं ना, कम से कम मैं अपने हद तक बात करूंगी ना। मैंने कभी ऐसी बात नहीं की, मैंने तो हमेशा आप लोगों से सवाल किया। मीडिया की मैं बात कर रहा हूँ कि मीडिया के ऊपर ये चीजें चल रही थी। जी देखिए सर वो इसलिए कि पीटीआई ने ये प्रोपेगेट किया था कि एक्सटेंशन देने जा रहे हैं। तरमीम जो था सर माजरत तो कर लेना काजी फाइज के मामले पे। इसने जो किया अदलिया के साथ ना, तारीख के बदतरीन दौर में इसका शुमार होगा। काजी फाइज ईसा का दौर जो होगा ये अदलिया के बदतरीन अदवार में होगा। ऐसे तो पीसीओ जजेस ने नहीं किया जो ये करके किया है। चलिए मुझे अब इजाजत दें, मैं जरा बशीर मेमन साहब को भी डिस्कशन में इन कर लूं, लेकिन इस पे हम मजीद भी गुफ्तगू करेंगे। बहरहाल पीटीआई मुतमईन नहीं है एहसन इकबाल साहब की वजाहत के बावजूद भी। बशीर मेमन साहब, एहसन इकबाल साहब थोड़ी देर पहले प्रोग्राम में मौजूद थे, उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई किया कि हुकूमत नहीं ला रही 27 अमेंडमेंट, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये कंफ्यूजन भी हुकूमत के अपने मेंबर्स की तरफ से स्टार्ट होती है। पीएमएलएन के सीनियर लोग ऑन रिकॉर्ड हैं ये कहते हुए, इवन द मिनिस्टर्स एज वेल, द कैबिनेट मेंबर्स एज वेल, कि हुकूमत ला रही है 27वीं तरमीम, हमारी तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। पीपल्स पार्टी भी खैर, उसके भी चंद लोगों ने कहा। तो ये कंफ्यूजन पीएमएलएन क्यों फैलाती है, हुकूमत क्यों फैलाती है? बशीर मेमन साहब। बेटा मैं चूँकि पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं हूँ, मैं आपको थोड़ा सा एक अर्ज़ करूं कि जो खट्टक साहब हैं इंतहाई इज़्ज़तदार और इलेक्टेड हैं, वो उन्होंने बड़े मतलब गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए इदारों के बारे में। एक तो ये करना नहीं चाहिए, मतलब करना नहीं चाहिए, मतलब आपका फोरम है, लाखों लोग देखते हैं। और बेटा आपने कहा कि ये सॉरी करें, इन्होंने आज तक किसी चीज़ पे सॉरी किया? काजी फाइज ईसा साहब को जो इन्होंने किया था उनके ऊपर रेफरेंस, उस पर सॉरी किया इन्होंने पाकिस्तान को तबाह किया, इन्होंने सॉरी किया। इन्होंने पाकिस्तान की इकॉनमी को बेड़ा गर्क कर दिया, उस पर सॉरी किया इन्होंने तूफ़ान बदतमीज़ी पूरे माशरे में फैला दिया, गालम गलोज। अभी भी जो उन्होंने बात की, शायद खट्टक साहब एक ख़ानदानी आदमी है, मैं उनको वो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मसला इनका यही है। अच्छा, अब आ जाते हैं आपके सवाल की तरफ। बेटा जो हुकूमत नहीं लाती, पार्लियामेंट लाती है अमेंडमेंट। एहसन इकबाल साहब जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, और हम अकेले नहीं ला सकते। हम पार्लियामेंट में अपने सारे के सारे, आप देखिएगा खुर्शीद शाह साहब के चेयरमैनशिप में एक कमेटी बनी हुई है, स्पीकर साहब हैं, पार्लियामेंट लाएगी। अब ये मतलब ये तो अफवाह साजा फैक्ट्री है जो है, ये जो अभी कह रहे थे इदारों को कि ये होती हैं, और कह रहे थे कि फलाने ने ये कह दिया, तो फलाने ने ये कह दिया, फलाने ने ये कह दिया। मतलब ये हर चीज़ यूट्यूबर पे चलते हैं बेचारे। लेकिन बशीर मेमन साहब, जो अफवाह साज फैक्ट्रियों की आप बात कर रहे हैं, माजरत के साथ ये अफवाहें, ये चहमगोइयां, ये खबरें पीएमएलएन के अंदर से आई, पीपल्स पार्टी की तरफ से भी आई कि 27 अमेंडमेंट हम बस ला रहे हैं। बेटा मैं उसको यही कह रहा हूँ, मैं आपको यही कह रहा हूँ, अगर वो आएगी अगर आएगी तो पार्लियामेंट में दिन दिहाड़े आएगी और लोग वोट देंगे उसमें, और सारा कंसेंसस के साथ आएगी। राना सनाउल्लाह साहब भी ये फरमा चुके हैं, और फिर एहसन इकबाल साहब फरमा चुके हैं कि नहीं आ रही, इसलिए कि अभी तक ये लोग कह रहे हैं कि अभी पता है नहीं अमेंडमेंट है क्या, ठीक, पता है नहीं कि उसने करना क्या है, ठीक, कब टेबल होनी, अभी से कहना कि मुखालफत करेंगे। ठीक है बशीर साहब, ये 27 वाला तो मेरा ख्याल है कि कजिया यहाँ पे तमाम हो गया। एहसन इकबाल साहब ने जो आज वजाहत कर दी मेरे प्रोग्राम में, और उसके बाद उस खबर को देख के दीगर मिनिस्टर्स ने भी वजाहत कर दी कि 27 अमेंडमेंट नहीं आ रही। लेकिन
26वीं तरमीम का क्या होगा, इस पे जरा मैं सवाल करूंगी आपसे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक का वक्त हुआ है लाइव प्रोग्राम में, वापस आते हैं तो कुछ मजीद सवालात करते हैं बशीर मेमन साहब से और शाहिद खटक साहब से। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद हैं शाहिद खटक साहब पीटीआई से और बशीर मेमन साहब पीएमएलएन से। बशीर मेमन साहब, 27वीं तरमीम तो ठीक है, एहसन इकबाल साहब ने हमारे प्रोग्राम में वाज़े कर दिया नहीं आ रही, लेकिन 26वीं तरमीम का मुस्तकबिल भी लटक गया है, खटाई में पड़ गया है। इतनी पिटीशंस अदालतों में चली गई हैं, कोई दर्जन भर के करीब तो पिटीशन जमा हो गई हैं। तो अगर ये एंटरटेन होती हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, तो फिर तो 26वीं तरमीम का मुस्तकबिल कहाँ जाएगा? बात यह है कि ये जो 26वीं अमेंडमेंट है उस पर अमल हो चुका है। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने उसी अमेंडमेंट के बाद ही, उन्होंने नॉमिनेशन के बाद ही उन्होंने हल्फ उठाया। बिल्कुल ठीक। मीनिंग देयर बाई कि इट इज इन्फोर्स्ड, राइट, नंबर 1। नंबर 2, ऑल दी जुडिशरी, जितने भी सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के, वो सारे के सारे मिलकर बैठे हैं। उन्होंने मीटिंग की है आज आपस में, फुल कोर्ट में। एक जस्टिस मंसूर भी शामिल थे, फुल कोर्ट में वो भी शामिल थे ऑन। तो इसका मकसद एवरीबडी हैज एक्सेप्टेड इट। ठीक, एवरीबडी इंक्लूडिंग जस्टिस एक तो ये मंसूर हो हैज गया। एक्सेप्टेड जस्टिस याह्या एज द चीफ जस्टिस, एज चीफ जस्टिस, राइट। अच्छा, ठीक अब ओथ भी उनका हो चुका है। ठीक। अब मैं ये कह रहा हूं कि अब तो ये पास्ट की बात हो गई, 10 साल के बाद इस पे बात करेंगे। ओके, ठीक है। वो तारीख लिखेगी, जिस तरह वो खटक साहब फरमा रहे थे कि तारीख याद करेगी, तो तारीख तो 3.5 साल पाकिस्तान के भी याद रखेगी। इंशाल्लाह पाकिस्तान हजारों साल रहेगा। अगर ये 3.5 साल में से 3.5 साल के बाद अगर नो कॉन्फिडेंस ना आता, यही पार्लियामेंट थी जिसने नो कॉन्फिडेंस करके उसको भगाया। अच्छा, उसी पार्लियामेंट ने सोचा कि नहीं बहुत हो गया, अब हमारा मुल्क तबाह हो रहा है। जी, फॉरेन पॉलिसी देख लें, वी वर ऑल अलोन। अभी देख लें, यूनाइटेड नेशंस में एक एक्स प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर की थी, किराए पे लोग ले गया था, जिसने जाकर के यूनाइटेड नेशंस की असेंबली में जाके नारे मारे थे। और इस मर्तबा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो तकरीर की और जो उनका स्टेप था, इट वाज अप्रिशिएट वर्ल्ड वाइड। अच्छा, इसी पे यहीं पे जरा बशीर मेमन साहब, यहीं पे दूसरा अच्छा, एक और, ठीक है, जवाब कंप्लीट कर लीजिए। एससीओ कॉन्फ्रेंस, इनमें तो हिम्मत नहीं थी कि बुलवाएं, ना इनके बुलाने पे कोई आता। एससीओ कॉन्फ्रेंस हुई, प्राइम मिनिस्टर चाइना आए, सऊदी इन्वेस्टमेंट आ रही है। ठीक ठीक। अच्छा, और दूसरा हमारा ग्रीन पाकिस्तान प्रोग्राम जो है वो चल रहा है, ठीक है, राइट, SIFC के थ्रू। राइट। पाकिस्तान में खुशहाली आ रही है, डॉलर का रेट कम हो रहा है, स्टॉक महंगाई कम हो रही है। स्टॉक अब इनको एतराज हो रहा है। स्टॉक मार्केट 91,000 पे पहुंच गया है। ठीक है, बिल्कुल ठीक अब है। इनको एतराज है, गाली गलौज नहीं है। बशीर साहब, इन्हीं सब बातों गाली का गलौज होनी चाहिए। नहीं बेटा, इन्हीं सब बातों का जरा जवाब लेते हैं शाहिद खटक साहब से। खटक साहब, एक तो उन्होंने जो कहा है कि जी यूएन में एक्स प्राइम मिनिस्टर, आई थिंक ही इज रेफरिंग टुवर्ड्स इमरान खान परहैप्स एंड प्रोबेबली, कि किराए के लोग ले गए थे। सो इस पे जरा कमेंट कीजिएगा। दूसरा, जिस तरह बड़ी वैलिड बातें की है बशीर मेमन साहब ने कि अब तो ये इन प्रैक्टिस आ गई है 26वीं तरमीम, चीफ जस्टिस भी बन गए हैं और आज फुल कोर्ट भी हो गया। जी देखिए, पहली बात तो ये अब कि तो ये रिवर्स नहीं हो सकती। मेमन साहब ने जो कहा, मुझे पता है कि मुझे क्या बात करनी, कौन सी करनी है। नंबर फर्स्ट। नंबर सेकंड, मैं क्लिप ढूंढना, लेकिन मेरे पास वाईफाई नहीं है। मैं नवाज शरीफ, मरीम नवाज, इन सब की गुफ्तगू लगाने वाला था कि ये जुडिशरी के बारे में इनकी लीडरशिप क्या क्या नहीं बोला। साकिब निसार के बारे में, जितने भी जुडिशरी है, इनका एक है कि जब सर्विंग होते हैं पाँव पकड़ते हैं, रिटायर्ड होते हैं फिर गालियाँ देते हैं। ये इनका ट्रेंड रहा है। नंबर सेकंड, और आप चाहे सर्विंग हो चाहे रिटायर्ड हो, सबको किसी को नहीं छोड़ते। जी देखिए, अभी इन्होंने कहा कि बड़ी इन्होंने दूध की शहद के नेरी बहा दी हमारे अदम एतमाद। मैं सिर्फ एक क्वेश्चन आपसे और एक इनसे, हम जब जा रहे थे डॉलर कितने का था?
सर्च करें थोड़ा 180 पे शायद था, 152 53 पे हम छोड़ ठीक, के आज 150, कितने का 160, है? 280 250 इसके दरमियान कहीं ये फ्लक्चुएट तरक्की आ गई करता है। है। 100 रुपए से जायद का डॉलर का बेड़ा गर्क कर दिया और ये तारीफी कर ग्रीन इनिशिएटिव। क्या ग्रीन इनिशिएटिव, फर्क इसमें क्या है? वो ये कर रहे हैं, नहीं, ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव वो की तो ये आपको कर रहे हैं, तारीफ करनी वो चाहिए। ये कर रहे हैं, कौन कर रहा है? फौज कर रही है वो। अच्छा, यस, ये नहीं कर रही। वो तो आर्मी चीफ ने उसका इनॉग्रेशन की, उसी ने वो तमाम मीटिंग उन्होंने चेयर की। ये क्या कर रहे हैं? स्टॉक एक्सचेंज जब हम छोड़ के जा रहे थे, वो इंडेक्स निकाले, आप कंपेयर करें। हम जब जा रहे थे, ऑयल प्राइसेस देख लें, इंटरनेशनल मार्केट के साथ आप टैली कर लें। ये आ रहे तरक्की की। जी देखिए, इनका ना हुकूमत के साथ कोई लेना देना। असल में ये आए थे अपने केसेस माफ करा चुके हैं। अपने चोरी किया हुआ पैसा जो ये लूट के लेके गए थे, ये वो बचाने आए तो वो कर गए। आप लोगों ने लेके आना था ना वो लूटा हुआ पैसा, 1 रुपया भी उसमें से नहीं ला देखिए सके। इमरान खान साहब की अगर आप स्टेटमेंट उठा के देख ले कि मैं अगर एक जगह पे फेल हुआ गवर्नमेंट में तो वो एहतसाब था। क्यों? क्योंकि नेब उसमें आड़े हाथों आ रहा था। अगर नेब हमारे कंट्रोल के नीचे होता ना तो हम इनसे पैसे निकालते। जी देखिए सर, इतने बेख्तियार प्राइम मिनिस्टर, लेकिन खैर डिबेट कहीं और चली जाएगी। अभी जरा 26वीं तरमीम पे जरा कमेंट कर दें, वो रिवर्स तो अब नहीं हो सकती। जी देखिए, हमें इसके ऊपर इतराज भी है। हमने ये चीज हमने रिकॉर्ड करा दी कि हम इसके हक में नहीं थे, ना इसको हमने वोट किया, ना हमने सपोर्ट किया। बाकी लेकिन इसी तरमीम के नतीजे में चीफ जस्टिस बने, उनकी हलफ बर्दारी में वज़ीर आला केपी मौजूद थे, जो कहते थे हम सीनियर मोस्ट के अलावा किसी को नहीं मानेंगे। नंबर 1, इसी तरमीम के तहत जुडिशल कमीशन भी रीफॉर्मुलेट हुई है, उसका भी आप लोग हिस्सा बनने जा रहे हैं। जी देखिए, एक चीज है कि चीफ जस्टिस हमारे किसी की जात से कोई मसला नहीं था। हम चाह रहे थे कि जो सीनियर मोस्ट है। जी देखिए गरीदा, अगर आपने जिंदगी के 25-26 साल आपने स्ट्रगल की हो, आप एक पोजीशन पे जाके पहुंचे और आपका एक बहुत अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड हो। हालांकि अगर आप मंसूर अली शाह के लास्ट 2-3 डिसीजन उठा के देख ले, हमारे खिलाफ थे, बल्ले के निशान में हमारे खिलाफ। जो फौजी अदालत वाला आर्मी एक्ट वाला इशू था, हमारे खिलाफ उसने फैसला दिया। जी देखिए, जुडिशरी किसी की ख्वाहिश के ऊपर नहीं चलती। हम चाहते हैं कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट हो। बाकी जो नए चीफ जस्टिस आए हैं, यही आफरीदी साहब, ये पेशावर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस रहे, इनका बहुत बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। ये हम इनसे यही तवक्को रखते हैं कि जो गलतियां या जो गंद करके गया ये फाइज ईसा जुडिशरी में, जुडिशरी के वकार को खराब किया, जुडिशरी के ऊपर लोगों का एतमाद उठा, हम उनसे यही तवक्को रखते हैं कि वो जुडिशरी, अगर आप लेकिन जस्टिस याहिया का भी फैसला मौजूद है मखसूस नशिस्तों के हवाले से कि आपको नहीं दी जा सकती। नहीं, लेकिन उन्होंने लिखा क्या था? उनका आप इख्तिलाफी नोट तो पढ़ लें। वो ना हमारे खिलाफ थे, ना उन्होंने कहा जी इतना कर, ये कंट्रोवर्शियल हो गया, किसी को ना दे। लेकिन उसका क्रक्स यही था कि आपको नहीं मिल सकते। मैं एक चीज है कि जी इमरान खान साहब की जो जदोजहद थी वो यही थी कि हम एक इंडिपेंडेंट आजाद अदलिया देखना चाहते हैं। जी देखिए, जब आपका रियासत के खिलाफ केस हो, जब आपका हुकूमत के खिलाफ केस हो, जब आपके साथ कोई ज्यादती हो रही हो, तो आप अदलिया की तरफ देखते हैं कि अदलिया ही हमें इंसाफ देगा। तो हमारी यही तवक्को है। बाकी जज जो टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है। बहुत शुक्रिया शाहिद खटक साहब, माजरत आपको इंटरजेक्ट करने के लिए। बशीर अहमद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।